बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पाकिस्तानी हमवतनों, मोहम्मद सकलैन मेरो आपसे मुखातिब हूँ। आज कल के हालात के मुतल्लिक़ आपसे गुफ्तगू करनी है। पाकिस्तान जब से हमने होश संभाली है, हम हर वक्त ये सुनते रहते हैं कि पाकिस्तान इंतहाई नाजुक दौर से गुज़र रहा है। हम जो है वो तारीख़ के दोराहे पे खड़े हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि हम हकीकी मानों में दोराहे पे खड़े हैं आज, और उस नाजुक दौर में से गुज़र रहे हैं कि जिसके जो बहरान है वो पाकिस्तानी तारीख़ के शदीद तरीन बहरान का सामना जो हमें है। आज 1971 से ज़्यादा शिद्दत से आइनी बहरान का सामना है हमें, आज मुआशी बहरान का सामना है हमें, और आज जो वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी और हर किस्म के बहरान का सामना हमें है। आप दोस्तों से मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान की जो है वो जो सालमियत है उसके लिए हमें बुनियादी तौर पे तब्दीलियाँ करने की ज़रूरत है। सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान जो 2 लख्त हुआ है, उस वक्त आवाम की राय का एहतराम न करने की वजह से मोहतरमा फ़ातिमा जनाह को जो है वो रोका गया, और मखसूस क़ुव्वतों ने अयूब ख़ान की क़यादत में जो वो मोहतरमा फ़ातिमा जनाह का रास्ता रोका, और बंगालियों के अंदर वो नफ़रत पैदा हो गई कि जो हतमी आखिरी तौर पे जाके पाकिस्तान के 2 लाख होने पे मुहित हुई। उसके बाद 1971 में इन्हीं क़ुव्वतों ने अपने इख्तियार को कायम रखने के लिए मुंतखब जो हुक्मरान थे उनको इक़्तिदार मुंतकिल न किया। बंगालियों को, मुजीबुर रहमान को जो 150 से ज़्यादा नशिस्तें लेके वाज़ेह अक्सरियत हासिल कर चुका था, हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने उसको इक़्तिदार से अलग रखा, और नतीजतन हमें आलम इस्लाम की सबसे बड़ी शिकस्त हमारे हिस्से में आई और पाकिस्तान 2 लख्त हो गया। मेरे दोस्तों, आज फिर जो वही हुक्मरान है, वही जो इस्टेब्लिशमेंट है, वो अवामी राय के सामने बंद बांधना चाहती है, वो अवामी राय को मुस्तरद करना चाहती है, वो अवामी राय की तरफ जो पाकिस्तान बढ़ रहा है उसको रोकना चाहती है। आज मुझे बताएं कि शायद पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है कि जो उसकी सिक्योरिटी के जो इदारे हैं, जो उसकी इंतज़ामिया है, वो ख़ुद ढोल बजा के ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में सिक्योरिटी ठीक नहीं है, सिक्योरिटी हालात सही नहीं है, हमें ख़दशा है दहशतगर्दी का, दहशतगर्दी बढ़ रही है। आज तक मैंने दुनिया में किसी भी मुल्क को इस तरह अपने मुल्क के अंदर सिक्योरिटी को बढ़ा चढ़ा के बयान करते हुए नहीं देखा, लेकिन चूँकि इन्हें नज़र आ रहा है कि 75 साल में शायद इससे बड़ी मुज़ाहमत इनको नहीं देखने को मिली। अवामी रद्द अम्बल जो है वो उसको ये कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। अवाम जो इनको मुस्तरद कर रही है, अवाम अपने जो हुक्मरान हैं उनके इख्तियार, उनको मुंतखब करने का इख्तियार अपने पास रखना चाह रही है। तो हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है वो ये इख्तियार किसी तौर पे भी अवाम को देना नहीं चाह रही, हत्ता कि पाकिस्तान की सालमियत तक वो खेल जाते हैं और इख्तियार को अपने पास रखते हैं। ये इलेक्शन कमीशन जो है, ये हुकूमत किस अंदाज़ में कह रही है कि हमारे पास 20 अरब रुपया नहीं है कि हम जो है वो इंतखाबात की तरफ जा सकें। मेरे दोस्तों, मैं आज ख़ुसूसी तौर पे सियासी बरादरी से मुखातिब होना चाहता हूँ। मैं आप सियासी जो चाहे वो जिस भी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हों, मैं उनसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान का आगे बढ़ने का वाहिद हाल जो है वो मुज़ाकरात हैं, वो मुकालमा है, वो गुफ्त शनीद है। जितने भी सियासी बिरादरी है, वो मुस्लिम लीग नून हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर जमातें जो हैं, मैं उनसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता यही है कि आप आपस में मिल बैठें। इंतखाबात के अलावा पाकिस्तान का आगे बढ़ने का कोई रास्ता नहीं है। पाकिस्तान पिछले 1 साल से तकरीबन आइनी बहरान का शिकार है। मईशत हमारी आए दिन जो है वो ज़वाल पजीर है। कल मैं एक वीडियो देख रहा था कि टेक्सटाइल फैसलाबाद में टेक्सटाइल सेक्टर के जो फैक्ट्री मालकान हैं वो यूँ हाथ जोड़ के हुकूमत से गुजारिश कर रहे थे कि खुदारा हमें हमारा मुआशी कत्ल ना करें और हमें जो है वो काम करने की स्पेस दें ताकि हम जो है वो कारोबार कर सकें।
تو میرے دوستو نہ معیشت آگے بڑھے گی نہ کچھ اور چیز آگے بڑھے گی جب تک انتخابات نہیں ہوں گے۔ انتخابات اگر آپ چاہتے ہیں کہ قومی سطح کے عام انتخابات بھی 2 اسمبلیوں کے ساتھ ساتھ ہو جائیں تو ہمیں اس پہ اعتراض نہیں ہے، بلکہ یہ چیز بہتر ہے، مگر آپ لوگوں کے ڈائلاگ کے ساتھ یہ ہوگی، آپ لوگوں کی گفت و شنید کے ساتھ ہوگی۔ رولز آف گیم سیاسی پارٹیوں کو طے کرنے چاہیے، نہ کہ کسی اور کو۔ آپ اگر اپنے جو گندے کپڑے ہیں وہ دوسرے اداروں کے پاس لے کے جائیں گے تو وہ تو پھر اپنی مرضی سے اس کو لے کے چلیں گے۔ سیاستدانوں کو بالغ نظری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ 71 میں بھی سیاستدان اسی طرح تقسیم ہوئے اور غیر جمہوری قوتوں نے پاکستان کو 2 لخت کر دیا اپنے اقتدار کی خاطر۔ ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ سول سوسائٹی جو ہے وہ مختلف سیاسی جماعتوں سے مل رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے بھی اس چیز کا عندیہ دیا ہے کہ وہ مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ میں دوسری شہباز شریف صاحب نے بھی ایک دن تو اس چیز کا اظہار کیا کہ وہ مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن معلوم نہیں کون سی قوتیں تھیں کہ وہ ان کو اس بیان سے واپس لے گئیں اور وہ پھر دوبارہ سے تشدد اور مزاحمت اور جو وہ لڑائی کی باتیں کرنے لگے۔ میں تمام جو ہے وہ سیاسی پارٹیوں کو، سیاسی رہنماؤں کو، سیاسی کارکنوں کو گزارش کرتا ہوں کہ ایسا ماحول پیدا کریں، ایسا نظام بنائیں کہ گفت و شنید ہو اور عام انتخابات کی راہ ہموار ہو۔ ہم آئین کے تابع رہیں گے تو پاکستان ترقی کرے گا، پاکستان متحد رہے گا، پاکستان کا مستقبل روشن ہوگا۔ اگر ہم آئین کو ردی کا ایک ٹکڑا سمجھیں گے، کاغذ کا ایک ٹکڑا سمجھیں گے، تو یہ وہی سوچ ہے جو عامر آج تک کرتے رہے ہیں۔ وہ چاہے ضیاء ہو، ضیاء کہتا تھا کہ آئین کیا ہے؟ یہ ایک ردی کا ٹکڑا ہے کہ میں اس کو جہاں مرضی یہ پھینک دوں۔ تو اگر ہم آج آئین کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اپنے 1 سال یا 2 سال کے اقتدار کے لیے غیر آئینی اور غیر جمہوری قوتوں کا ساتھ دیں گے تو پاکستان پہلے سے زیادہ گھمبیر ہوگا۔ میں آخر میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اپنے ارد گرد دیکھیں، ہمارے ساتھ آزاد ہوا تھا ہندوستان، اس کو چھوڑیں 1971 جو 20-25 سال بعد جو ہم سے آزاد ہوا بنگلہ دیش، آج وہ ہم سے کہیں آگے چلا ہوا ہے، وہ شائننگ بنگلہ دیش بن چکا ہے۔ وہ اس کی اکانومی دیکھیں، اس کی آپ کرنسی دیکھیں، ہم سے زیادہ مضبوط ہے۔ ہم لوگ یہاں پہ رہتے ہیں، وہاں پہ جس بھی آپ مارکیٹ میں جائیں، میڈ ان بنگلہ دیش آپ کو جو وہ پروڈکٹس نظر آتی ہیں، پاکستان کی کوئی پروڈکٹ آپ کو کسی مارکیٹ میں نظر نہیں آتی۔ تو خدا را ہوش کے ناخن لیں اور آئین کی بالادستی کے لیے، آئین پہ عمل درآمد کے لیے انتخابات کی طرف بڑھیں اور پرامن انتخابات کو یقینی بنائیں تاکہ عوام جس کو چاہے مرضی یہ منتخب کرے۔ اگر نون لیگ والے کہتے ہیں کہ ان کی مقبولیت بہت زیادہ ہے تو آئیں انتخابات کرتے ہیں، اگر عوام آپ کو منتخب کرے تو ہم آپ کو ویلکم کریں گے۔ اسی طرح اگر کسی دوسری جماعت کو مینڈیٹ ملے تو تمام سیاسی قوتوں کو اس عوامی مینڈیٹ کا احترام کرتے ہوئے جو ہے وہ سیاسی عمل کا حصہ بننا چاہیے اور سیاسی عمل کو رواداری کے ساتھ آگے بڑھانا چاہیے۔ بہت شکریہ جی۔